नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ौज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज हम नमाज के तरीक़े के बारे में बात करेंगे कि नमाज़ पढ़ने का तरीक़ा क्या होना चाहिए। सबसे पहले तो जब भी आप नमाज़ पढ़ने का इरादा करें तो बावज़ू क़िबला रुख खड़े होकर नमाज की नियत करें। नियत दिल के इरादे का नाम है। अगर आप बिलफ़र्ज़ ज़ोहर के 4 फ़र्ज़ पढ़ने की नियत कर रही हैं तो उसकी नियत कुछ इस तरह से की जाएगी कि मैं नियत करती हूँ 4 रकत फ़र्ज़ ज़ोहर के वास्ते अल्लाह के, रुख मेरा काबा शरीफ की तरफ। ये हो गई नियत। फिर तकबीर तहरीमा यानी अल्लाहु अकबर कहते हुए नमाज शुरू की जाएगी। अब अल्लाहु अकबर कहने के लिए औरत को चाहिए कि दोनों हाथ दुपट्टे से बाहर निकाले बगैर कांधों तक उठाए और अल्लाहु अकबर कहे, तकबीर तहरीमा पढ़े यानी, और दोनों हाथों को सीने पर इस तरह बांधे कि दाहिने हाथ की हथेली बाएं हाथ की पुश्त पर आ जाए, यानी बाएं हाथ के ऊपर दायां हाथ आ जाए। इसके बाद सना पढ़े, सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व तबारक अस्मुका व तआला जद्दुका व ला इलाहा गैरुक। फिर इसके बाद ताउज़ और तस्मिया पढ़ी जाए। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इसके बाद सूरह फातिहा पढ़ें और सूरह फातिहा के पढ़ने के फ़ौरन बाद आमीन कहें। इसके बाद सूरह फातिहा पढ़ने के बाद बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़कर कुरान मजीद की कोई भी सूरत पढ़े या कुरान मजीद की कोई सी भी 3 आयत पढ़ लें। फिर अल्लाहु अकबर कहते हुए रुकू में जाएं और इस तरह झुक जाएं कि दोनों हाथों की उंगलियां मिलाकर दोनों घुटनों पर रख दें। और औरत को चाहिए कि रुकू में जाते हुए इतना ज़्यादा ना झुके, सिर्फ़ इतना झुके कि अपने हाथ जो है वो घुटनों के साथ टच हो जाएं। फिर रुकू की तस्बीह पढ़ें, सुब्हाना रब्बियल अज़ीम 3 दफ़ा। फिर रुकू से उठने वक्त की तस्बीह यानी फिर समीउल्लाहु लिमन हमीदा कहते हुए खड़े हो जाएं। फिर खड़े खड़े रब्बना लकल हम्द पढ़े। जब सीधी खड़ी हो जाए तो अल्लाहु अकबर कहते हुए सजदे में जाए। अब सजदा इस तरह से किया जाए कि ज़मीन पर सबसे पहले घुटने रखें, फिर हाथ रखें और दोनों हाथों के दरमियान इस तरह चेहरा रखें कि सबसे पहले नाक, फिर माथा, और हाथ इस तरह रखें कि दोनों बाजू ज़मीन पर बिछ जाएं। और हाथ पाँव की उंगलियां किबला रुख कर दें। पाँव खड़े ना रखें, दाईं तरफ को निकाल दें। खूब सिमट कर सजदा करना चाहिए। पेट दोनों रानों से और कोहनियाँ दोनों पहलुओं से मिल जाए, यानी औरत को सजदा खूब सिमट कर करना चाहिए। फिर सजदे की तस्बीह सुब्हाना रब्बियल आला 3 दफ़ा पढ़े। फिर इस तरह बैठे कि दोनों पाँव दाईं तरफ निकाल दे। फिर वह हाथ इस तरह अपने रानों पर रखें कि उंगलियां खूब मिली हुई हों और किबला रुख हों। फिर अल्लाहु अकबर कहते हुए दूसरे सजदे में जाएं। दूसरे सजदे में भी सुब्हाना रब्बियल आला यानी सजदे की तस्बीह 3 दफ़ा पढ़े। दूसरे सजदे के बाद दूसरी रकत के लिए अल्लाहु अकबर कहती हुई सीधी खड़ी हो जाएं और उठते वक्त ज़मीन पर हाथ ना टेकें। यानी अक्सर लोग नमाज में जब सजदे से फ़ारिग होते हैं तो वो हाथों के सहारे खड़े होते हैं, तो ऐसा नहीं करना चाहिए। हाथों को ज़मीन पर ना टेके बल्कि सीधी खड़ी हो जाएं। सीधी खड़ी होकर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़कर सूरह फातिहा पढ़ें और फिर सूरत में ला कर पढ़कर रुकू और दोनों सजदे करें। फिर दोनों पाँव दाईं तरफ निकाल दें, यानी दोनों सजदा करके 2 रकतें आपकी मुकम्मल हो गई। फिर दोनों पाँव दाईं तरफ निकाल दें और पिछले धड़ के बाएं हिस्से पर बैठ जाएं और दोनों हाथ अपनी रानों पर इस तरह रखें कि उंगलियां खूब मिली हों और फिर तशहद पढ़ी जाए। अत्तहियातु लिल्लाहि वस्सलावातु वत्तय्यिबात अस्सलामु अलैका अय्युहन नबिय्यु व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू अस्सलामु अलैना व अला इबादिल्लाहिस सालिहीन अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाहु व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। जब अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह पर पहुँचें तो दाएं हाथ की दरमियानी उंगली और अंगूठे को मिलाकर गोल हल्का बना लें और छोटी उंगली और चौथी उंगली
جو یعنی چھوٹی انگلی کے ساتھ والی انگلی ہے اس کو بند کر لیں، یعنی وہ ہتھیلی کے ساتھ مل جائیں، اور جو درمیان والی انگلی ہے بڑی انگلی اس کو انگوٹھے کے ساتھ ملا کر گول دائرہ بنا لیا۔ اب پیچھے تشہد کی انگلی رہ گئی، تو جب لا الہ کہے تو شہادت کی انگلی اٹھائے، اور جب اشہد ان لا الہ، اشہد ان لا الہ جب یہ کہنا ہے تو انگلی اٹھا لینی ہے، الا اللہ، اور جب الا اللہ کہے تو انگلی کو جھکا دینا ہے، اور ساری انگلیاں پھر کھول کر سیدھی کر لینی ہیں، یعنی جو ہم لوگوں نے حلقہ بنایا ہے اور یعنی اور باقی جو دونوں انگلیاں تھیں وہ ہتھیلی کے ساتھ ملائی ہیں وہ سیدھی کر لینی ہے، اور پھر دونوں ہاتھوں کی انگلیاں سیدھی کر کے اتحیات سے فارغ ہو کر درود پاک، درود ابراہیمی پڑھے، اور پھر دعا پڑھ کر پھر داہنی طرف کو منہ کر کے السلام علیکم ورحمۃ اللہ، پھر بائیں طرف السلام علیکم ورحمۃ اللہ کہے۔ یہ اس طریقے سے 2 رکعت مکمل ہو جائیں گی، اور سلام پھیر کر نماز سے باہر ہو جائے گا انسان۔ اب یہاں پہ جو باتیں نوٹ کرنے والی ہیں وہ اس میں سے کچھ یہ ہیں کہ دوسری اور تیسری رکعت اور چوتھی رکعت میں ثنا اور تعوذ یعنی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم نہیں پڑھا جاتا، بلکہ یہ رکعتیں بسم اللہ الرحمن الرحیم سے شروع کی جاتی ہیں، صرف پہلی رکعت میں ہی ثنا اور تعوذ پڑھی جاتی ہیں۔ اور فرضوں کی تیسری اور چوتھی رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد کوئی صورت یا آیت نہیں پڑھی جاتی، یعنی صرف اور صرف سورہ فاتحہ پڑھ کے آپ نے رکوع اور سجدے ادا کر لینے ہیں۔ تیسری رکعت میں بھی، فرضوں کی تیسری رکعت میں بھی اور چوتھی رکعت میں بھی سورہ فاتحہ پڑھ کے آپ نے رکوع میں چلے جانا ہے، اور پھر سجدے کر لینے اپنے۔ اب فرضوں کی جو تیسری اور چوتھی رکعت ہے اس میں تو ہم لوگوں نے جان لیا کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر سورہ فاتحہ پڑھ کے رکوع اور سجدہ کر لینا ہے، لیکن فرضوں کے علاوہ ہر نماز کی تیسری اور چوتھی رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد کوئی سورت پڑھیں، یا کم از کم 3 آیتیں ملا کر پڑھنا واجب ہے، یہ لازمی طور پر ادا کرنی ہے۔ اور اگر 3 اور 4 رکعت والی نماز پڑھنی ہو تو اتحیات جب پڑھیں تو عبدہ و رسولہ تک 2 رکعت پڑھ کے پڑھیں، اتحیات جب پڑھی جائے گی 2 رکعت ادا کر کے تو عبدہ و رسولہ تک پڑھا جائے گا، پھر اٹھ کر کھڑے ہو جاتے ہیں اور تیسری اور چوتھی رکعت پڑھ کر اتحیات، پھر درود اور دعا پڑھ کر سلام پھیرا جاتا ہے۔ اب نماز میں کھڑے ہونے کو قیام، دونوں سجدوں کے درمیان بیٹھنے کو جلسہ، رکوع سے کھڑے ہو کر تھوڑا سا ٹہر جانے کو قومہ، اور اتحیات کے لیے بیٹھنے کو قعدہ کہتے ہیں۔ 2 رکعتوں والی نمازوں میں 1 قعدہ ہوتا ہے، اور 3 اور 4 رکعت والی نماز میں 2 قعدے ہوتے ہیں۔ پہلے قعدے کو یعنی پہلی دفعہ بیٹھ کر اتحیات پڑھنے کو، تشہد پڑھنے کو قعدہ اولیٰ کہا جاتا ہے، اور دوسری دفعہ اتحیات پڑھنے کو جس میں 3 اور 4 رکعت والی جو نماز ہوگی اس میں جب دوسری دفعہ ہم اتحیات پڑھنے کے لیے بیٹھیں گے اور درود پاک اور دعا پڑھ کے ہم نماز سے باہر ہوں گے سلام پھیر کر، تو جو دوسری دفعہ بیٹھنا ہے اس کو قعدہ اخیرہ کہا جاتا ہے۔ تو امید کرتی ہوں کہ آج کی اس ویڈیو میں آپ کو نماز پڑھنے کا طریقہ معلوم ہو گیا ہوگا، اور اگر کوئی آپ کا سوال ہو تو آپ مجھ سے پوچھ سکتے ہیں، اور اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگے تو اسے لازمی لوگوں کے ساتھ، اوروں کے ساتھ، اپنے لفڈ ونس کے ساتھ شیئر کریں، اور دعاؤں میں لازمی یاد رکھیے گا کہ اللہ تعالی ہمیں اپنی راہ کا، اپنے دین کا علم سیکھنے اور سکھانے کی توفیق عطا فرماتا رہے، آمین۔